It is a time to refresh your inner soul, to refresh your नज़रियात. आफ्टर 20th of March आपके अंदर के फियर्स को ख़त्म करेगी, खौफ को, गम, उदासी, आइसोलेशन, इसे रिपेयर करेगी. अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ. 16 मार्च से 23 मार्च तक एक बड़ा एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट है. निज़ाम शमसी में इस इवेंट को हर तीसरे हफ्ते, हर महीने के तीसरे हफ्ते एक्सपेक्ट किया जाता है. इस हफ्ते टॉरियंस को जो इस इवेंट के एडवांटेजेस हैं वो वसी हैं, तफसील सब बयान करता. सूरज अपनी दो तरह की मूवमेंट शो करता है. ज़मीन उसके इर्द गिर्द स्पिन करती है तो दिन रात आते हैं, एंड सूरज के इर्द गिर्द घूमती है, ऑर्बिटल मूवमेंट करती है तो उससे सीजन्स प्रोड्यूस होते हैं. सो 20th of March को सूरज आपके 12th एंगल पर अपीयर हो जाएगा. सूरज का एक ट्रांजिट टाइम 30 दिनों का होता है. 12th एंगल पर इसके बेनिफिट्स बड़े वसी होंगे, सब तफसील से बयान करता हूँ. इट इज़ अ टाइम टू रिफ्रेश योर इनर सोल, टू रिफ्रेश योर नज़रियात, योर वो उसे क्या कह सकते हैं हम लोग, जो आपके बिलीव्स हैं उन्हें रिफ्रेश करने की ज़रूरत है. सूरज 12th एंगल पर दो अदरवाइज फ़ायदे भी देगा. इसी 12th एंगल पर मरकरी रेट्रोग्रेड इस वक्त परफॉर्म कर रहा है. दैट इज़ क्रिएटिंग सम हेजिटेशन फॉर योर कम्युनिकेशन स्किल्स. सूरज के अपीयर होते ही मरकरी और सूरज की आपसी दोस्ती की वजह से आपकी कम्युनिकेशन हेजिटेशंस रिपेयर हो जाएंगी. तीसरा फ़ायदा, वीनस भी रेट्रोग्रेड है आपके 12th एंगल पर. सो यू हैव सम क्या कह सकते हो, स्लो फीलिंग्स, सम बैड फीलिंग्स, सम अनरोमांटिक फीलिंग्स, वो भी एकदम से बूस्टअप हो जाएंगी. सन उसे भी सपोर्ट कर देगा. तो तीन एडवांटेजेस तो यही मिल गए कि रेट्रोग्रेशंस 14 मार्च का लूनर एक्लिप्स, मरकरी रेट्रोग्रेशन, सिर्फ सूरज की इस पोजीशन से रिकवर हो जाएगा. अगले एडवांटेजेस सुनिए. सूरज की इस पावरफुल सिचुएशन, इस मुफीद सिचुएशन के बाद आप ज़्यादा तेज़ी से फ़ैसले कर सकेंगे. इन फ़ैसलों का ताल्लुक़ फैमिली लाइफ से होगा. इन फ़ैसलों का ताल्लुक़ अपनी ज़िम्मेदारियों को प्रॉपरली निभाने से होगा. 12th एंगल पर सूरज की पोजीशन आपको सुपर कॉन्फिडेंट बनाएगी. 12th एंगल की पोजीशन आफ्टर 20th of March आपके अंदर के फियर्स को ख़त्म करेगी, खौफ को, गम, उदासी, आइसोलेशन, इसे रिपेयर करेगी. सो इट इज़ अ टाइम टू रिफ्रेश योर मामलात मैटर्स, refresh your physical performances, refresh of your knowledge and जो आपके नज़रियात हैं उसको रिफ्रेश करने की ज़रूरत है. It is also creating some powerful time to heal yourself. जब आप अपनी आप को रिकवर कर रहे होंगे तो जो हीलिंग प्रॉपर्टीज़ हैं आपके अंदर, आपके मामलात में, आपके रिसोर्सेज में, आपके ग्राउंड एफर्ट्स में, वो हील करने की स्पीड को तेज़ कर देंगे. अब अदरवाइज एडवांटेजेस सुनिए कि जिस तरह जब भी सूरज इस एंगल पर आता है तो इससे दीगर प्लैनेट्स के साथ मिलकर आपको क्या एडवांटेजेस मिलते हैं. सूरज एक तो रिप्रेजेंटेटिव है आपके लिए, Sun is representative of your 4th angle. That is the angle of investment. That is the angle of house shifting. That is the angle of buying and selling. That is the angle of some family welfare. That is the angle of some वो gadgets and उसके थ्रू मिलने वाला सुकून. So ये सब आपको मुयस्सर रहेगा. हाउसवाइफ्स को, टॉरियन हाउसवाइफ्स को बहुत अच्छे दौर का सामना करना पड़ेगा. बहुत अच्छे दौर में एग्जिस्ट करेंगी हाउसवाइफ्स, जिसकी वजह से वो अपनी ज़िंदगी में कुछ बेसफुल डिसीजंस ले सकेंगी, फ्यूचर को सिक्योर कर सकेंगी, रिस्पेक्ट इन्हेंस होती हुई नज़र आएगी, स्पिरिचुअल ग्रोथ मिलेगी. और एडवांटेजेस सुनिए. आपके लिए मार्स आपके 3rd एंगल पर है. दैट इज़ आइडियल फॉर ऑल टॉरियंस, मेल, फीमेल, स्टूडेंट्स, बिजनेसमैन, इन्वेस्टर्स, बिल्डर्स, स्टॉक एक्सचेंज इन्वेस्टर्स, ब्रोकर्स, रियल एस्टेट एजेंट्स, फोर्सेस से रिलेटेड लोग,
کھیل یا کھیل کی صنعت سے ریلیٹڈ کھلاڑی یا پھر ایسے لوگ جن کا تعلق لائف اسٹاک سے ہو, جن کا تعلق ایگریکلچر سے ہو, یہ سب بومی اینڈ بلاسٹی وے میں آگے بڑھیں گے آفٹر 20th of March. So this is a golden season for the Taurians to conceive your missions, to repair yourself and even your source of income. ایک اور خوشخبری سنیے. Jupiter is in your second angle. So your knowledge, your plannings, your available resources, your knowledge, your planning, your available resources is the tool of your success with high speed, with high momentum of rewards. آخری خبر, Saturn is in your 11th angle. آپ کوئی بھی کام انفرادی طور پر کریں, اس کے رزلٹ اسی لیول پر آپ کی توقعات سے بڑھ کر آسانی سے, تیزی سے آپ کی جھولی میں آئیں گے. لیکن اگر کوئی کام ٹیم ورک کے طور پر کریں, کمبائن ایفرٹس کریں, پارٹنرشپس کریں, یا پھر چلتے ہوئے کام میں انویسٹمنٹ کریں ایز اے سائلنٹ پارٹنر, سو دیٹ از آلسو ویری گڈ, اینڈ وہاں سے بھی غیر معمولی کامیابیاں ملیں گی. اینڈ دیر از یو آر کینڈیڈیٹ آف سم جمپنگ اسٹائل سکسیسز بائی دا سپورٹ آف سیٹرن ود یور IQ لیول. آپ جب چیزوں کو دیکھیں گے آپ کو پلان کرنے میں مشکل نہیں ہوگی, پلاننگز میں ایکوریسی ہوگی, افیکٹیوٹی ہوگی, لانگ لاسٹنگ ایڈوانٹیجز ملیں گے اینڈ ایزی ہوں گے. اس کے باوجود ایسے ٹورینز جو اپنے اندر فیلنگز کو ڈاؤن ہوتا ہوا دیکھیں, اریٹیشنز دیکھیں, اینگر فٹس دیکھیں, لیک آف کانفیڈنس دیکھیں, لیک آف رومانس دیکھیں, شکوک یا ایسی فیلنگز میں جائیں جس سے ان کے اندر ڈر پیدا ہوتا ہو, انگزائٹی پیدا ہوتی ہو, انہیں سورہ شمس پڑھنی چاہیے تاکہ وہ اس ٹائم کو ریپیئر کر سکیں. یہ ایک چھوٹا ایشو ہے, جو لوگ ذرا سینسٹیو ٹورینز ہیں وہ ابھی بھی اپنے رولنگ پلانٹ وینس کی ریٹروگریشن کی وجہ سے کچھ ٹربل میں جا سکتے ہیں, اینڈ دیٹ از ایزیلی ریکوریبل بائی سورہ شمس اینڈ ایمرلڈ اسٹون. ایمرلڈ آف 5 carat از مور دین انف. اگر ایک فائن کوالٹی کا ایمرلڈ آپ نے ریسیو کیا, آپ بائی کیا. ایمرلڈ کی بہت اچھی کلیکشنز ہم نے بھی اپنے اسٹور پر لسٹ کر دیا اور 30% ڈسکاؤنٹ بھی ہے ان دنوں ڈیورنگ دا رمضان, سو آپ وہ بھی بائی کر سکتے ہیں. لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہوگا. اگلے ہفتے سورج گرہن ہوگا. یہ جو سورج اس وقت آپ کو بہت فائدے دے گا اس ہفتے 23 تاریخ تک, بلکہ یہ 28 تاریخ تک فائدے دے گا, لیکن 29 کو اس کو گرہن ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ اس گرہن کے بعد آپ بالکل کولیپس کر جائیں گے, وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. بٹ یو آر گوئنگ گڈ, سو ریڈی فار دا ٹیک آف. اپنے پلانس کو ریفریش کریے اینڈ اپنی کامیابیوں کے بیس بنانا شروع کر دیجیے ابھی سے. جب آپ بیس بنا رہے ہوں گے تو آپ کو آسانیاں مل رہی ہوں گی, اینڈ اس وقت آپ اس میری گیون نالج کو یاد کر رہے ہوں. اگر میری یہ نالج آپ کے اتنے سے بھی کسی کام میں آ جائے, کچھ پروفٹ بنا دے, میری یہ آسٹرولوجیکل اوپینینز, میری یہ ایڈوائزز, میری یہ پرسکرپشن, میری یہ ریسرچز آپ کو چھوٹا سا بھی فائدہ دے, تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے. ٹورینز, آپ کی دعائیں تو عام دنوں میں ہی میرے لیے بڑی امپورٹنٹ تھی. ان دنوں تو رمضان چل رہا ہے, جن دنوں دعاؤں کے رد ہونے کے چانسز ہی بہت کم ہوتے ہیں. اینڈ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ لوگوں کی سبسکرپشن بہرحال ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے, اینڈ آپ کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے ہی آج ہم اس لیول کی ریسرچز آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.